6000 पुलिस इस्लामाबाद भेज दी गई है। मैं समझना चाहता हूँ इस वक्त जो ये इम्पोर्टेड गवर्नमेंट है और इनके इत्तेहादी ये एक डिज़ास्टर बन चुके हैं। बल्दियाती वो आज बेचारे डॉक्टर्स वो कह रहे हैं कि हम महंगाई की वजह से हमें रिस्क अलाउंस दो, हमारी तनख्वाहें बढ़ाओ, 2 वक्त की रोटी नहीं पक रही। हमारी लेडी डॉक्टर्स हेल्थ स्टाफ जूते मार रहे हैं उनको। मतलब यहाँ पिटाई हो रही है उनकी। पुलिस इसके लिए है लेकिन इलेक्शन के लिए पुलिस नहीं है। कहते हैं वहाँ गई हुई है कच्चे वो सलाम मुतासरीन के पास। मैं कहना चाहता हूँ इनका खौफ के आलम में है और ये जो इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस होती हैं इसमें भी खौफ झलक रहा होता है कि इमरान खान अब उसको कोई नहीं रोक सकता। और अल्हम्दुलिल्लाह हम सिंध में भरपूर तरीके से हमारा प्लान बन रहा है। इंशाअल्लाह ये हमारा जैसे ही आज़ादी मार्च में हकीकी आज़ादी का हम इलेक्शन की डेट लेकर उठते हैं उसके बाद इमरान खान साहब भरपूर तरीके से सिंध की एक एक ज़िले का तफसीली दौरा करेंगे। चेंज कर लें सीट में, ये कर दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो ये समझ लीजिए कि ये लोकल बॉडीज़ के इंतखाबात को मुलतवी करने के लिए गवर्नमेंट की बगल बच्चा तंजीम इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अब दोबारा सबूत दिया है कि वो इंडिपेंडेंट भी नहीं है, आज़ाद भी नहीं है। तीसरी दफ़ा इलेक्शन जब पोस्टपोन हुआ तो इससे वाज़ेह होता है कि उनको डायरेक्शन कहीं और से मिल रही है। जब सिंध हुकूमत ने पहले कहा, उन्हीं ने दोबारा इजलास करके ये फैसला किया कि नहीं, हम कौमी असम्बली के इंतखाबात और बल्दियाती निज़ाम के लिए एक साथ इलेक्शन की जो तारीखें दी हैं उस पर होंगी। हमें उस दिन भी पता था कि ये सिर्फ आजमाना चाह रहे थे कि अगर कौमी इलेक्शन में शहर कराची में इनकी मर्जी के नतीजे आएंगे तो पुलिस भी मुहैया कर दी जाएगी, स्टाफ भी मुहैया कर दिया जाएगा। उन्हें पता चल गया कि कराची ने कितनी बुरी तरह उन्हें रद्द किया। उसके बाद ये पापा फुप्पो पट्टू पप्पू पार्टी और उसके साथ मजबूर कौमी मूवमेंट दोनों ने एक नई साजिश का आगाज किया कि कराची के बल्दियाती इंतखाबात 2 स्टेजेस में कराए जाए। और पहले स्टेज का ज़रा सुनिए कौन कौन से इलाके, किमाड़ी, मलीर, और तीसरा इलाका कौन, साउथ लियारी का इलाका। ये कौन से इलाके हैं जिधर पीपल्स पार्टी समझती है कि उनके पास मेजॉरिटी है, समझने दें। लेकिन जब आपको एक मेयर पूरे शहर के 25 टाउन से लेना है तो ये 2 हिस्सों में इंतखाबात प्री इलेक्शन रिगिंग कहलाएगी। और ये अगर बगल बच्चा तंजीम यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने मान लिया तो मैं ये समझता हूँ ये फिर पाकिस्तान की जमहूरियत के साथ और बल्दियाती निज़ाम के साथ एक खिलवाड़ होगा। तीसरी चीज़, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान बखूबी वाकिफ है कि जस्टिस गुलजार ने एक फैसला दिया था। उनको पहली चीज ये देखनी चाहिए थी कि जो इंतखाबात हो रहे हैं वो उन शराइत को जो कानून बनाया है उसके मुताबिक हो रहे हैं या नहीं हो रहे। क्या जो कानून है या था 2013 अमेंडेड बिल के लिहाज से फुल्ली एम्पावर्ड एडमिनिस्ट्रेटिवली, पॉलिटिकली एंड फाइनेंशियली लोकल बल्दियाती निज़ाम होगा या नहीं। बाकायदा उसके अंदर ऑर्डर में इंस्ट्रक्शंस थी कि सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी का कानून वापस लो, सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का कानून वापस लो, केडीए का कानून वापस लो, सिंध मास ट्रांजिट का कानून वापस लो। जब तक ये सारे कानून वापस नहीं हुए होते तो क्या
یہ کنٹمپٹ آف کورٹ نہیں کر رہا الیکشن کمیشن آف پاکستان؟ کیا ان کا صرف کام بیلٹ کے ڈبے بھروانا ہے؟ میں آج آپ کو NA 239 میں الیکشن ہوا، مجبور قومی موومنٹ بری طرح ہاری، اس کے باوجود ہم نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو خط لکھا ہے کہ اس مجبور قومی موومنٹ نے ہارتے ہوئے بھی اپنے ووٹ بڑھانے کی کوشش کی ہے اور اپنے ووٹ جو ہیں 4800 کے تعداد سے بڑھائے ہیں، اور ٹوٹل امپیکٹ اس کے اوپر جو ہوتا ہے وہ 7000 ووٹ کا ہوتا ہے۔ یہ کس طرح پتا چلا؟ فارم 248 اور فارم 45 کا جب ہم نے مناظرہ کیا اور باقاعدہ لسٹ کی تو بڑا واضح ہو گیا کہ کم سے کم 7 پولنگ اسٹیشنز میں انہی نے فارم 48 میں تعداد بڑھا دی، جہاں 15 ووٹ تھے اس کو 515 کر دیا، جہاں 50 تھے وہاں 1050 ووٹ کر دیا، اور اس کے اوپر ہم خط لکھ چکے ہیں، اور آج اس خط کو لکھے ہوئے 10 دن سے زیادہ ہو گئے اور کوئی جواب نہیں ملا۔ یہ ایک اور ثبوت ہے، اور ہم کل یا پرسوں بلال غفار صاحب پریس کانفرنس کر کے وہ لیٹر بھی شیئر کریں گے، وہ ڈیٹا بھی شیئر کریں گے، وہ فارم 45 بھی شیئر کریں گے اور فارم 48 بھی شیئر کریں گے۔ ہوائی باتیں نہیں ہو رہی اس وقت۔ میں باقاعدہ یہ کہہ رہا ہوں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان متنازع ہے، اور وہ جب تک اپنے آپ کو شفافیت کے ساتھ نہیں آئے گا، ابھی تک ہم انتظار کر رہے ہیں کہ NA 237 کا الیکشن انل کریں، یا ان ویڈیوز کے بارے میں بتائیں جس میں ٹھپے لگتے ہوئے تصویریں تھیں۔ کیوں خاموش ہے یہ الیکشن کمیشن؟ یہ کوئی بھی انتخاب کرائے گا متنازع ہوگا۔ تمام تر مخالفت کے باوجود پاکستان تحریک انصاف جیت رہی ہے۔ یہ سب مل گئے تب بھی جیت رہی ہے، اسی لیے یہ بلدیاتی انتخابات سے بھی گھبرا رہے ہیں۔ اصل وجہ یہ بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ وہ نظام جو عام شہری کو سب سے زیادہ متاثر کرتا ہے وہ سندھ کے اندر اب 1 سال سے زیادہ ہو چکا ہے، موجود نہیں ہے۔ اس سے اوپر کا نظام صوبائی حکومت، سندھ اسمبلی، یہاں بھی جمہوریت نہیں ہے۔ پچھلے سال 100 دن نہیں پورے کیے گئے، صرف 84 دن پورے ہوئے، اور اس سال بجٹ کے بعد سے نومبر کا مہینہ آ چکا ہے، کوئی اجلاس نہیں ہوا۔ کیا سندھ کے مسائل ختم ہو گئے؟ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے MPs جو ہیں وہ آ نہیں سکتے کراچی، سارے تو رہتے ہی ہیں یہاں، اپنے علاقے میں جاتے ہی کون ہے ان میں سے؟ جوتے کھاتے ہیں جہاں جاتے ہیں۔ یہ تو نہ پاکستان میں کہیں جانے کے قابل رہے، نہ ملک سے باہر جانے کے قابل رہے، جہاں جائیں گے جوتے ہی کھائیں گے، چاہے خدا کا گھر ہو، چاہے بوٹ پالش جہاں کرنے جاتے ہیں وہاں ہو، ہر جگہ ان کا حشر ایک ہی ہوتا ہے۔ تو مجھے اس والی بات پہ کہہ دیں، اور آخر میں حقیقی آزادی پورے پاکستان کو چاہیے۔ اب یہ واضح ہو چکا ہے کہ ہم آزادی کس سے چاہیے۔ گورا انگریز چلا گیا، کالا انگریز چھوڑ گیا۔ یہ کالا انگریز چاہے وردی میں ہو، چاہے سوٹ پہنے ہوئے ہو، چاہے وہ کرتا شلوار میں ہو، ہم اس کے چہرے بے نقاب کرتے رہیں گے۔ پاکستان میں کوئی شخص ابو دی لاء نہیں ہے۔ اپنے نام کے ساتھ جنرل لگا لو تو یہ نہیں کہ وہ ادارہ بن جائے گا۔ ادارہ ہوتا ہے، شخصیت ہوتی ہے۔ ہم بڑے واضح الفاظ سے کہتے ہیں شخصیات غلطی کرتی ہیں
اور ادارے مضبوط اسی وقت ہوتے ہیں جب وہ ایسی شخصیات کو اپنے کے خود احتسابی عمل میں ایسی کالی بھیڑوں کو اپنے اندر سے نکالے، ان کو کنڈیم کرے۔ یہ ادارہ ہمیشہ کمزور ہوا ہے جب بھی مارشاء اللہ آیا ہے، جب بھی جمہوریت کو فنا کرنے کی کوشش کی ہے، جمہوریت نے ہمیشہ مارشاء اللہ کو فنا کیا ہے، اور آئندہ بھی یہی ہوگا، یہی تاریخ ہے۔ مجھے اب پورا یقین ہے کہ آج جوڈیشری اور سوشل میڈیا اور میڈیا تینوں مل کے اتنی بڑی دیوار بن چکے ہیں کہ اب کوئی ملٹری انٹرونشن پاکستان میں ممکن ہی نہیں ہے، ڈائریکٹلی ممکن نہیں ہے، اور حقیقی آزادی جو ہے وہ انڈائریکٹ انٹرونشن کے خلاف ہے۔ ہماری ادارے ہم چاہتے ہیں مضبوط سے مضبوط تر ہوں۔ ہر ادارے کا اپنا رول ہے، جوڈیشری کا اپنا رول ہے، بیوروکریسی کا اپنا رول ہے، سیاستدانوں کا اپنا رول ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کے اندر ایک رول ملٹری کا بھی ہے۔ وہ رول کیا ہونا چاہیے؟ پاکستان کے حالات دیکھتے ہوئے اس کو دوبارہ ڈیفائن ہونے کی ضرورت ہے۔ ہم بڑے کلیئر ہیں اس والے معاملات میں کہ اعظم سواتی جیسے واقعات کوئی بھی کروائے، اس کے پیچھے جو بھی ہو وہ قابل مذمت ہے، سیاستدان ہو وہ مذمت ہے، قابل ہے، ایجنسیاں ہوں وہ مذمت کے قابل ہیں، اور اگر بیوروکریسی کے لوگ ہیں تو وہ بھی مذمت کے قابل ہیں۔ آج ہم سارے ایم پی ایز احتجاج کرتے ہیں اور اعظم سواتی کے ساتھ کھڑے، اس سے کہ آج چاہے آپ جو کیمرہ کے پیچھے ہیں، جو پریس کانفرنس کر رہے ہیں، آج اعظم سواتی ہیں، کل آپ ہو سکتے ہیں۔ پورے پاکستان کو اس بات کا خیال ہونا چاہیے کہ اب جب اس راہ پہ نکل گئے ہیں تو حق کے لیے شہادت ہم اپنی خوش قسمتی سمجھتے ہیں۔ خون دینا بہت مشکل کام ہوتا ہے، خون گولیاں لگیں، جو اس پہ شک کرتے ہیں وہ پہلے بھی جھوٹے تھے اور جھوٹے ثابت ہوں گے، اور لعنت اللہ علی الکاذبین ہے۔ بغیر انتظار کر لیتے، کہتے کہ ہم چاہتے ہیں کہ شوکت خانم کی ایکس ریز وغیرہ پبلک کیے جائیں، لیکن جو الفاظ استعمال کیے گئے وہ نہایت گھٹیا اور قابل مذمت ہے۔ لیکن کہتے ہیں ہماری تربیت ایسی نہیں ہے، تو اپنی شرجیل میمن کی پریس کانفرنس ہم دیکھ لو، سعید غنی کی دیکھ لو، اور تربیت کی بات کر لو، اور کرو ایسی پریس کانفرنس، ہمیں بہت فائدہ ہوتا ہے، ہماری مقبولیت اور بڑھتی ہے، ہمارے قائد کی مقبولیت اور بڑھتی ہے۔ اب میں یہ بڑے واضح الفاظ میں کہنا چاہتا ہوں کہ ہم نے کہا تھا کہ اگر پاکستان کے بعد سب سے پہلے تو ہمیں ہمارا دین ہے، اس کے بعد پاکستان ہے، اور اس کے بعد عمران خان ہماری ریڈ لائن ہے۔ ہم نے کہا تھا ریڈ لائن نہیں کراس کرنا، ریڈ لائن کراس ہو چکی ہے، اور جب ریڈ لائن کراس ہو چکی ہے تو اب ہم اور پورا پاکستان انشاءاللہ روز بروز اپنے احتجاج کو بڑھائے گا، اور جو ہمارے ڈیمانڈ ہے کہ وہ فوری طور پہ ریزائن کریں کہ آزادانہ تفتیش ہو سکے۔ آج اتنے دن سے ایف آئی آر نہ کٹنا اس بات کا ثبوت ہے کہ ہماری ڈیمانڈ صحیح ہے، ورنہ ایف آئی آر کٹ چکی ہونی چاہیے تھی۔ ہم یہ بھی بتا دیں واضح طور پہ کہ پاکستان کو سیاسی استحکام کی ضرورت ہے،
یہ سیاسی استحکام اس لیے ضروری ہے کہ معیشت کو استحکام مل ہی نہیں سکتا سیاسی استحکام کے بغیر. اور حقیقی آزادی کی طرف بڑھنے کے لیے، ہدف حاصل کرنے کے لیے، ہم سمجھتے ہیں کہ سب سے پہلے جب بھی جمہور کو خطرہ ہو اور جمہوریت کو خطرہ ہو تو واپس جمہوری کے پاس جانا چاہیے. آپ کو کیا خطرہ ہے یہ ہماری سمجھ سے باہر ہے. عمران خان دا موسٹ ان پاپولر لیڈر اکارڈنگ ٹو یو. عمران خان نے 3.5 سال میں پاکستان کا بیڑا غرق کیا اکارڈنگ ٹو یو. عمران خان کے جلسوں میں ہزاروں کی تعداد ہوتی تھی اکارڈنگ ٹو یو، لاکھوں نہیں ہوتے تھے. اس لانگ مارچ میں چند لوگ تھے جن کے لیے 1100 کنٹینر اور 36,000 پولیس رکھی گئی اسلام آباد اکارڈنگ ٹو یو. تو بھائی پھر الیکشن کرا لو اور عمران خان کو خدا حافظ کروا لو، لیکن اس پہ تو تمہاری کانپیں ٹھانکتی. تمہاری زبان بھی تمہارے لیڈر نے نہیں سکھا سکتا تمہیں، نہ اسے خود بولنی آتی ہے یہ زبان. تو اس اردو کے ساتھ زنا کرنا بند کرو، اس کی شائستگی کو ختم مت کرو. الفاظ کا ذخیرہ میرے پاس بھی بہت ہے، گالی دینے کے انداز بھی مجھے بہت زیادہ آتے ہیں. سعید غنی تم اتنے بڑے اہل زبان نہیں ہو جتنا بڑا میں اہل زبان ہوں. مجھے پتہ ہے غالب کے مطابق اردو میرے گھر کی لونڈی ہے، اور میں اس لونڈی کو استعمال کرنا جانتا ہوں، اور تمہارے جیسے لونڈوں کے اوپر چماٹ بھی لگانے بخوبی جانتا ہوں. اور جدھر سے چاہوں ادھر سے اندر باہر ہو سکتا ہوں اس زبان کو استعمال کرتے ہوئے. تو تم ذرا اپنے ہوش کے ناخون لے لو. ویسے بھی اللہ میاں گنجوں کو ناخون نہیں دیتا، تو تمہیں ہوش کے ناخون بھی نہیں ملے گا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب سے یہ رجیم چینج ہوا ہے اس ملک میں افراتفری اور انتشار پھیلایا جا رہا ہے، اور جو اس امپورٹڈ حکومت کے سہولت کار ہیں وہ بینیفیشری ہوتے جا رہے ہیں. میرا لیڈر عمران خان ہمیشہ کہتا تھا کہ میں NRO نہیں دوں گا بھلے میری جان چلی جائے، اور وہ پھر سچا ثابت ہوا. اور یہ سعید غنی PDM کے دوسرے نام نہاد لیڈرز مولانا فضل الرحمان اس پہ سیاست چمکا رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ عمران خان کو گولی نہیں لگی. پیپلز پارٹی سے یہ میں پوچھتا ہوں کہ آپ کے تو چیئرمین، آپ کی لیڈر شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ کے ساتھ یہ واقعہ ہوا، آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ ان کے قاتل کون ہیں، پھر بھی آپ کی حکومت ہونے کے باوجود آپ ان کے قاتلوں تک نہیں پہنچے. مرتضیٰ بھٹو ان کو قتل کیا گیا، سب کو پتہ ہے کہ اس کے پیچھے کس کا ہاتھ تھا، لیکن آپ لوگ ان کے قاتلوں تک نہیں پہنچے. آپ اپنے انفرادی فوائد لیتے رہے، اور رجیم چینج سے پہلے جن کے اوپر کیسز تھے، وہ لوگ جو ہسپتالوں میں تھے، جن کے علاج ہو رہے تھے، وہ ہاسپٹل سے باہر آ گئے اور سوٹ پہن کے سندھ ہاؤس میں تجارت کرنے لگے. وہ لوگ جو 4.5 سال سے آرڈیننس میں آپ
देखिए, एक तो मैं समझता हूँ कि न जाने छुरी किस किस पे गिरती है। एनक्यूएम ने मतलब मुर्तज़ा वहाब साहब की भी सीट मांगी थी, बेच दी। गवर्नर की भी सीट मांगी थी, वो भी दे दी। बात यह कि एनक्यूएम को माल खपे, पहले इन्होंने अपने एमएनएस को बेचा, फिर इन्होंने हर सीट बेच रहे हैं। डील बनेगी माल से, जो डिस्ट्रीब्यूट हो सकता है। माल पानी का मसला है। आधी एनक्यूएम टूट चुकी है, लड़े झगड़ा माल का है सिर्फ, वहाँ जाके कुछ नहीं, कोई सीट किसी की नहीं जाती। मुर्तज़ा वहाब की सीट भी लगा देंगे ओलेक्स के ऊपर, कहेंगे ठीक है पैसे ले लो, बैठा रहे मुर्तज़ा वहाब। इन्हें कराची वालों से कोई गर्ज नहीं है। दूसरी बात मैं समझता हूँ कि इदारों का एक अमल है, हर इदारे को मेरिट के मुताबिक आगे बढ़ना चाहिए। जहाँ भी मेरिट होगी उसको हम सपोर्ट करेंगे। हमारे वज़ीर-ए-आज़म, हमारे दिलों के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ऐलान कर चुके हैं कि हम जो भी चीज़ मेरिट के तहत होगी उस पर हमको इतराज़ नहीं होगा। अच्छा, ये बता दें सवाल है कि एक सियासी लीडर पर हमला हुआ, शोफनाक वाक़या, उसका एक मजाक बना हुआ है, गोली लगी है नहीं लगी, 4 लगी है, 2 लगी है। आप सीनियर ऑर्थोपेडिक डॉक्टर हैं, जरा मुझे ये बताएं, गोली लगी है, पैलेट्स लगे हैं, जर्रार इधर बिठा दें, थोड़ा जोर से ज़रा जोर से डॉक्टर साहब। गोली का कोई दीन ईमान नहीं होता। मेरे पास अभी भी 2-3 हफ्ते भी छोटी बच्ची आई थी, 3-4 साल की बच्ची, वेरी कराची की। ये भी नहीं कि बहुत अपर क्लास को एरिया हो, ऐसी हैदरी कहीं नॉर्थ अजमा से। तो गोली जब लगती है ना, बच्ची की टांग पे लगी थी, 3 साल की बच्ची थी, 4 साल की। तो गोली का दीन ईमान नहीं होता। ये नहीं देखता कौन पॉलिटिकल लीडर है, मुसलमान है, हिंदू है, सिख है, ईसाई है, नहीं देखते। गोली फाड़ती जाती है हड्डी को और साथ में खून की नाली लेती जाती है, अगर वो पात मिलता है। खान साहब पे जो हमला हुआ है, इसी तरह जो बेनज़ीर शहीद पे हमला हुआ, इस सब को कंडेम करना चाहिए, जो हमारी पूरी पॉलिटिकल पार्टी पहले दिन से कह रही है। और ये बहुत ही ज़्यादा लकी एस्केप हुआ है। अगर ये खुदा न करे गोली ऐसी जगह लगती जहाँ पे खून की नाली उसकी पास में होती तो इससे टांग ज़ाया हो जाती। थोड़ी और ऊपर लगती तो पेट में लगती, तो खून की नाली पे लगती, तो उधर ही 3-4 मिनट लगते ज़्यादा से ज़्यादा। जब किसी के गोली लगती है ना, लोग कहते हैं, अखबारों में आता है, अभी भी कराची में अब जिस तरह के सिक्योरिटी के हालात है, लोग कहते हैं हाँ 1% क्या हुआ, 2% क्राइम बढ़ गया, तो क्या होता है, आओ ना मेरे पास अस्पताल में, तुम्हें दिखाता हूँ। जब किसी के गोली लगती है ना, तो घर वाले का 100% नुकसान होता है। हमारे लीडर का, हमारे लिए, शायद बाकियों के लिए नहीं, हमारे लिए, हमारे घर के लीडर, हमारे घर के आदमी को गोली लगी है, हमारा 100% नुकसान है इसमें। इस तरह में लेता हूँ। जी सही। मेरे 2 सवाल हैं आपसे और फिरोज भाई के। आपसे सवाल ये है कि चलिए गोली का जिक्र कर रहे हैं, खान साहब ने कहा गोलियां लगी हैं 4, तो 4 गोलियां जो है वो बहुत होती हैं, वो क्रॉस करके चली गई या वाकई किसी जगह लगी है? क्योंकि देखिए एक कौमी लीडर है, उसकी बात पर शुक्र को शुभात पैदा किए जा रहे हैं, तो इसकी क्लियरिफिकेशन आपको आज नहीं तो कल देनी पड़ेगी। अभी देता हूँ, मैं देता हूँ, उसके टेक्निकली ये देते हैं, क्लियरिफिकेशन देनी पड़ेगी 4 गोलियों की। दूसरा, फिरदौस भाई ने बलदियाती निज़ाम के हवाले से बात की। फिरदौस भाई, पंजाब सूबा आपके पास है, वहाँ पर इससे भी बदतर सूरत हाल है। पंजाब हुकूमत बलदियाती इंतखाबात नहीं करवाने जा रही, उन्होंने भी इनकार कर दिया फुल, तो उसके लिए भी कुछ कलमात अदा कर दें अपने। मैं पहले इसका बता दूँ, ये चूँकि मैं बाकी तो डॉक्टर साहब हम तो सामने चूँकि देखा, जिस दिन अटैक हुआ नेक्स्ट डे हमारी मीटिंग थी लाहौर में शौकत खाना में, और वहाँ डॉक्टर फैसल ने और वो जो सर्जन जिन्होंने ऑपरेशन किया था उन्होंने आके ब्रीफ किया था। तो चूँकि मैं भी अभी 1 महीना पहले इनका मरीज़ था, वहीं ऑर्थोपेडिक से आया हूँ वापस, मेरी भी टांग के साथ चलता रहा। तो देखिए जो मुझे पता है इसको डॉक्टर साहब करेक्ट करेंगे टेक्निकली। मैं रॉ एक आदमी, चूँकि मैंने देखा, ब्रीफिंग सुनी, 2 गोलियाँ जो कि AK-47 की बुलेट्स हैं वो लगी हैं थाई के अंदर, रान में, ऊपर साइड के ऊपर, और वो जो खून की शरियान, डॉक्टर साहब क्लियर कीजिएगा, जिससे कि अक्सर वो नहीं एंजियोप्लास्टी, एंजियोग्राफी, वो खून की जो शरियान जारी होती है, और उसको सुना है अगर खुदा ना खास्ता वो हिट हो जाए तो 20 मिनट से ज़्यादा सर्वाइवल नहीं है। ये वो, मैं डॉक्टर नहीं हूँ लेकिन मैं उसको सुन के आया हूँ। मोज़ाना तौर पे दोनों जो वो थे बुलेट्स हैं जो रान में लगे हैं, वो उसके करीब जाके रुक गए, अल्लाह ताला ने करम कि जो ये दोनों बुलेट्स निकाले गए। तीसरा बुलेट कौन सा है, जो कि टिबिया के ऊपर की साइड पे, जो नीचे वाली टांग, जो पिंड घुटने के नीचे जो हड्डी होती है, उसकी हड्डी पे लगी है, लेकिन हड्डी का एक
पीस उसको बताएंगे डॉक्टर साहब, पीस उसका हट गया है, वहाँ से टूट गया है। तीसरी वो है, चौथा जो है वो डायरेक्ट बुलेट है या इनडायरेक्ट बुलेट है, वो लेफ्ट साइड पर रख गया जिसको निकाला नहीं गया, चूंकि उसको निकालने की ज़रूरत उन्होंने कहा चूंकि किसी ऐसी जगह नहीं थी जो हिट करती तो उसको नहीं निकाला गया। तो 4 हो चुके हैं जो कि मैं उस दिन अपने सामने उस एक्सरेज के सामने डॉक्टर फैसल और सर्जन की फिरदौस भाई भी थे, हमने वो रिपोर्ट सारी सुनी है। इसको करेक्ट करना हो चाहे तो डॉक्टर साहब आप कर दीजिए। अरे मैं जवाब दे दूंगा। इसकी करेक्शन थोड़ी सी करा दे, कोई नहीं, चीज़ कोई बस ठीक करेक्शन है। की जरूरत बस नहीं। ठीक है। पहली चीज, ब्लैंक्स नहीं थे, गोलियां थी। वही गोली वही बंदूक से एक आदमी शहीद हुआ, उसी मकाम पे हुआ। पहला राउंड इमरान खान की तरफ था, दूसरा राउंड उसने भागते हुए चलाया था। मैगजीन खाली की, एक मैगजीन में उस पिस्टल की 18 गोलियां होती हैं, 2 मैगजीन खाली में है। फिरदौस भाई ये तो ये टॉपिक को ये इसको छोड़िए और आप अपनी बात जो बल्दियाती निज़ाम की बात है। भाईजान, मैं सिंध में रहता हूँ, मेरी पार्टी का निज़ाम अगर देखना चाहते हो तो केपी में भी निज़ाम आया और केपी में इलेक्शन भी हुए और इधर तक हुए कि जेयूआई का मेयर कराची को दिया, पेशावर को दिया गया। इतने फेयर इंतखाबात कराने पे पीटीआई यकीन रखती है। मर्दान एएनपी, अगर आप कंट्रोवर्सी पंजाब के अंदर जो असेंबली के हालात है, शेड्यूल आया है, तारीख आई थी नहीं आई थी। सिंध के अंदर इलेक्शन हुए हैं, एक फेज के हो चुके हैं। उस वक्त भी हम एहतजाज कर रहे थे कि ये गलत कानून के तहत हो गए, लेकिन हमने इलेक्शन बॉयकॉट नहीं करने, हिस्सा लिया। जो उधर गड़बड़े हुई उसके ऊपर भी हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। और अब जो कराची में तीसरी दफा पोस्टपोनमेंट हुई है और अब चौथी दफा की बात हो रही है कि फर्दर 3 महीने और या उससे ज्यादा। तो इसलिए हमें अपने घर की जिम्मेदारी है, आप पे भी इसी सूबे में रहते हैं, हमारी पहली जिम्मेदारी इस सूबे के मसाइल को उजागर करना है। पंजाब के मसाइल हैं, पंजाब में क्यों नहीं होता, वो पंजाब की ऑपोजिशन देखे। वहाँ मुनी सिलाई को अपने केसों से बचने की फुर्सत होगी तो वो अवाम के मसाइल की बात करेगा। हम यहाँ ऑपोजिशन में हम सवाल उठाते रहेंगे, हम असेंबली के ना होने का भी सवाल उठाएंगे, हम बजट को नहीं फॉलो होने के भी उठाएंगे। हम रमेश कुमार को जो 250 करोड़ रुपए दिए हैं साइड चेंज करने में, उसको भी हम भूलेंगे नहीं, हम बार बार उसको पॉइंट आउट करते रहेंगे। ये जो सौदेबाजी अवाम के पैसों के साथ होती है, टैक्स के पैसों का ज़या होता है, हमारा काम है कि हम इसको उजागर करते रहें। थैंक यू। बिजनेस कम्युनिटी की तरफ से आपको ट्रेड एंड इंडस्ट्री के सबसे बड़े इदारे में खुशामदीद करता हूँ। मैं FPCCI की मैनेजमेंट की तरफ से आपका शुक्रिया। पहले आज मौजूद मेहमान जनाब मोहम्मद बलीगुर रहमान साहब की शख्सियत के तौर से हासिल की और इसके अलावा बैरून मुल्क से आला तालीम भी हासिल की। आपको डॉक्टरेट के संभाल चुके हैं जिनमें वजारत तालीम, प्रोफेशनल एजुकेशन, दाखिला, नार्कोटिक्स वगैरह शामिल हैं। मैं समझता हूँ इस वक्त सूबे पंजाब की गवर्नरशिप संभालना एक अहम जिम्मेदारी है, बल्कि आपकी शख्सियत पर वज़ीर आज़म का एतमाद भी इन नाजुक हालात में आपको बेहतर गवर्नर मुंतखब किया गया। अगर ये कंप्लीट हो जाए। दूसरी तरफ पंजाब एक ज़रूरी सूबा होने के साथ बेशुमार सनती शहरों भी ले रहे हैं। पाकिस्तान में साल 2021-22 में कपास की 8 जहाँ पर हमारी कोशिश ये है कि ऐसी चीज़ और दीगर सनती जोन कायम हो और हमें ये देखना होगा कि इन सनतों के लिए हमारी अफरादी क़ुव्वत का मेयार क्या है। हमें टेफ्टा जैसे प्रोग्राम को मज़ीद मौसर बनाने की ज़रूरत है। मौजूद ख़वातीन आज़ाद तकरीर के अख्ताम पर मैं पहले जनाब बलीगुर रहमान साहब गवर्नर पंजाब का अपनी तरफ से और पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी की तरफ से दिल की गहराइयों के साथ मशकूर हूँ कि वो तशरीफ़ लाया और उम्मीद रखता हूँ कि आप बिजनेस कम्युनिटी के साथ मुस्तकिल राब्ते में रहने की कोशिश करेंगे ताकि हमारी हौसला अफजाई होती रहे। शुक्रिया। वेलकम करता हूँ कराची ऑफिस में। सर मैं माफी चाहता हूँ कि मेरी आज की फ्लाइट जो है सुबह कैंसिल हो गई और अब वो 12 बजे चल रही थी, 12 बजे लोग चलता तो तकरीबन 2:30-3 मैंने पहुंचा था ऑफिस में।
تو اس وجہ سے پھر میں نہیں آ سکتا, میں معافی چاہتا ہوں اس کا, اور میں چاہتا تھا کہ آپ کو خود میں ریسیو کرتا. اور ایک چیز جو میں اپنے تمام کورسز جو ہمارے اراکین ہیں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے گورنر صاحب جو ہے نا ماشاءاللہ یہ بزنس فرینڈلی ہے, اور انہوں نے گورنر ہاؤس کے دروازے اپنے بزنس مینوں کے لیے مکمل طور پہ کھول رکھے ہیں. اور جب کبھی بھی ہم نے کسی کام کے لیے ان کو ریکویسٹ کی ہے, آپ یقین مانیے بڑی محبت کے ساتھ رحمان صاحب کا کہ آپ ہمارے کراچی آفس میں تشریف لائیں. اور میں پھر معذرت خواہ ہوں نہ کچھ فنی خیال میں دل و جان سے آپ کے ساتھ ہیں, اور آپ کی محبت جو ہے ہمیں ہمیشہ ملتی رہی. بہت شکریہ. تھینک یو. نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب عرفان اقبال شیخ صاحب, پریزیڈنٹ FPCCI, جناب محمد سلیمان چاولہ صاحب, سینئر وائس پریزیڈنٹ FP